अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इरशाद भट्टी ने ज़िमनी इंतखाबात में होने वाली धांधली के सबूत दे दिए और दलाइल के साथ बताया कि किस तरह से नून लीग और इलेक्शन कमीशन मिलकर अवाम के वोट्स पर डाका डाला और किस तरह से पीटीआई इन ज़िमनी इंतखाबात में क्लीन स्वीप कर सकती थी और पीटीआई को हराने की हर मुमकिन कोशिश की जा रही है। आइए पहले इरशाद भट्टी की गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। इस टाइम पे आपको ऐसा कोई तरीकाकार नजर आ रहा है जो 8 फरवरी से कुछ मुशाबहत रखता हो? जी बिल्कुल, ये ज़िमनी इंतखाबात 2024 के अजूबा इलेक्शन की एक्सटेंशन है। क्यों? ये वही कुछ हुआ है जो 2024 में हुआ है, लेकिन ज़रा मुनज़्ज़म तरीके से हुआ है, ज़रा ऑर्गेनाइज तरीके से हुआ है। हालांकि इसकी ज़रूरत कोई नहीं थी, क्योंकि कोई फ़र्क नहीं पड़ना था। 5 अगर कौमी असम्बली की सीटें मुस्लिम लीग नून जीत भी जाती तो उन्होंने ये नहीं होना था कि कोई शहबाज शरीफ पहले ही वज़ीर आज़म है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जीत जाती तो कोई ये नहीं होना था कि शहबाज शरीफ से आपने हट जाना है। सूबाई असम्बलियों की सीटें अगर मुस्लिम लीग नून जीत जाती तो ये नहीं होना था कि मरियम नवाज साहबा का कोई वज़ीर आला पक्का हो जाना था, वो हैं। और अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जीत जाती तो ये नहीं होना था कि उनका बंदा वज़ीर आला बन जाए। मसला ही हमारे यहाँ ये माइंड सेट का है। मसला ही है, एक तो मैं भूल जाऊँ इससे पहले कि इलेक्शन कमीशन साहब बहादुर कहीं से हैं, तो मुबारकबाद आपको सर। क्यों उनको मुबारकबाद क्यों दे रहे हैं? जीतने वालों को मुबारकबाद देनी चाहिए। भट्टी साहब आप क्या कर रहे हैं? नहीं, मैं दुनिया समझ रही है कि मैं इलेक्शन कमीशन को क्यों मुबारकबाद दे। यहाँ मुझे भी समझा दें जरा, क्यों दे रहे हैं मुबारकबाद? क्योंकि जीतने वालों को देते जो उसने कारकर्दगी दिखाई है, इलेक्शन कमीशन ही जीता है हर जगह। इलेक्शन कमीशन ने जो कारकर्दगी दिखाई है कराची का। भट्टी साहब तब जीतता जब वो अपनी बाकायदा तौर पर सारी जिम्मेदारियां बखूबी निभाता, तो वो जीत होती है इलेक्शन कमीशन। तो इसलिए तो मुबारकबाद दे रहा हूं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जमहूरियत को पटड़ी से उतारा है इलेक्शन कमीशन ने, आइन की खिलाफ वर्जी की है, नया आइन लिखा है जो कराची की धांधली बल्दियाती इंतखाबात में नहीं रुकवा सका, जो इस्लामाबाद के बल्दियाती इंतखाबात नहीं करवा सका, जिसने बाप दादा इलेक्शन करवाए हैं 2024 के अजूबा इलेक्शन। हमारे यहाँ कोई इलेक्शन फेयर नहीं हुआ। 70 का हुआ, उसमें मैंडेट नहीं माना, मुल्क टूट गया, लेकिन उसके अलावा कोई नहीं फेयर कोई नहीं हुआ। लेकिन 2024 का इलेक्शन अजूबा इलेक्शन है। किस तरह कि कोई एक सियासी जमात मुझे बता दें जिसने ना कहा हो कि धांधली हुई है। कोई एक सियासी जमात, जीतने वाले भी हारने वाले। सुनिए, हाँ। और दूसरी बात कि पहला इलेक्शन है मेरी जिंदगी का जिसमें पीर पगाड़ा, मौलाना साहब, अचकजई साहब, एमल वली खान और जवेद लतीफ मुस्लिम लीग, जो सारे कह रहे हैं कि बेचा गया और खरीदा गया। पहला इलेक्शन है जिसे जीतने वाला कह रहा है मैं नहीं जीता। कंसर्न भट्टी साहब तब ना होता ना अगर एक जमात के। सुन ये बात आपकी ठीक है। हाँ, अच्छा, जीतने वाला कह रहा है मैं नहीं जीता, मैं हारा हूं, जो हारा है वो जीता है। और इसमें महमूद खान, निसार चीमा कह रहे हैं कि हमें कहा गया था कि आपको जितवा देते हैं, हमने कहा कि हमें जाली हार जीतने से बेहतर है हार। और कुछ ऐसे हारने वाले कह रहे हैं मैं हार गया हूं, लेकिन जो जीता है ना वो मुस्लिम लीग नून का नहीं है, वो तरीके इंसाफ का है, वो भी हार गया है। तो ये ऐसे इलेक्शन कभी भी नहीं हुआ। और अजीबो गरीब ये हमारे यहाँ चल रहा है, पता नहीं क्या चल रहा है। अगर आप समझते हैं कि मूसा इलाही 63,000 वोट हैं और परवेज इलाही के 18,000 वोट हैं, तो आप समझें क़यामत करीब है। क्यों? वाई? अब भट्टी साहब ये भी तो होता है ना, बल्कि मैं दानियाल चौधरी साहब की तरफ लेकर जाऊंगी। नहीं, मुझे बताएं कि क्या वजह है। मैं देखें, अगर किसी की हुकूमत हो तो आवाम भी अंडरस्टैंड कर रही होती है ना कि इनकी हुकूमत है, कोई एक आधी नशस्त से ऊपर नीचे नहीं हो जाता। अभी भी अपने दिल पे हाथ रख के लेफ्ट राइट पे, मैं तो आई वांट टू नो, आपको लगता है लोग निकलेंगे वो तंग आकर नहीं, वो मायूस होकर नहीं घर पे बैठे होंगे कि हम वोट कर लें तो क्या होगा? मैं कह रहा हूं कि इसको भी शामिल कर लें, इसको भी शामिल कर लें, और इसको भी शामिल करें कि हमारी हरकतों और करतूतों की वजह से लोगों का इस प्रोसेस से एतबार उठता जा रहा है कि क्यों वोट करें भाई। जब वोट हम करते हैं तो कहीं निकल इधर करते हैं तो उधर निकल जाता है। आप समझते हैं, यानी कोई कॉमन सेंस है कि मूसा इलाही जीत जाए परवेज इलाही से, जो जेल में है और जो 78 साल है और जो अभी गलत है या सही है अपने मौक़िफ़ पे खड़ा है। और मूसा इलाही की क्या कारकर्दगी है, क्या उस हुकूमत के साथ कारकर्दगी है ना, और हुकूमत के क्या कर। चलें, अब जीतने वाले ज्यादा शोर मचा रहे हैं हारने वालों से भी, ऐसा क्यों? मैंने कहा ना दादा इलेक्शन है। पहले तो 2 बातें, बड़ी खूबसूरत बातें की हैं कि दानियाल ने कहा कि हम अवाम की नुमाइंदगी करते हैं, बिल्कुल करते हैं, लेकिन अकलीती अवाम की नुमाइंदगी। ये फार्म 47 की हुकूमत है, ये मसनूई हुकूमत है, ये जाली हुकूमत है। दूसरा, डिलीवर किया, क्या डिलीवर किया है? पहली बात तो ये भी मैं इस पे भी इत्तफाक नहीं करता कि पाकिस्तान में कारकर्दगी पर वोट मिलते हैं। सिंध में कभी पीपल्स पार्टी ना जीती, केपी में तीसरी मरतबा तहरीक इंसाफ ना जीती महमूद खान की गवर्नेंस के बाद। तो और दूसरा क्या डिलीवर किया है? 20 रुपए की रोटी 16 की है, मिल रही है।
اور آپ کو ملی ہے ویسے جا کے پتا کیا کیسے کوئی کامن سینس ہے ملی یعنی بجلی مہنگی ہو گیس مہنگی ہو آٹا مہنگا ہو یہ علیحدہ بات ہے کسان رول رہے ہیں لیکن آپ روٹی سستی کروا لیں اور جتنے اشتہارات پہ پیسے لگوائیں ویسے مجھے دکھ ہوا ہے مریم نواز صاحبہ اگر سن رہی ہیں تو آپ پہ کہ آپ بس کر دیں آپ بھی اپنے وہی اشتہارات سرکاری اشتہارات پہ اپنی تصویریں روٹی تندوروں پہ تصویروں والے آپ کے اشتہارات لگے ہوئے ہیں کب تک پتہ نہیں آپ کو اپنے چہرے پسند ہیں اپنی آواز پسند ہے کیا کہا جائے آٹے کے تھیلے پہ نواز شریف صاحب کی تصویر تندوروں پہ آپ کی تصویر کوئی پھر میں نے بتایا کہ 5-6 سیاسی جماعتیں ہیں جو کہہ رہی ہیں کہ ہمارے پاس ثبوت ہیں الیکشن بیچے گئے اور خریدے گئے میں تو حیران ہوں کہ الیکشن کمیشن ہی نہیں بلا رہا ان کے جویل لطیف کوئی بلا رہے کہ شیخ پورہ کی 5 سیٹیں 90 کروڑ میں کیسے دی گئی ذرا ثبوت دو یہ تو الیکشن صاحب نے کہا ہے پورا نہیں وہ تو چھوڑ دینا یہ تو حکومتی پارٹی کے ہیں نا تو یہ تو الیکشن کمیشن کو بلانا چاہیے کہ بھائی مجھے تو تم نے زیرو کر دی میری کریڈیبلٹی مجھے تو تم نے کھو کھاتے میں پھینک دیا بتاؤ ثبوت دو 90 کروڑ کس نے دیا تھا کس کو دیا تھا تیسری بات جیتنے والے کہہ رہے ہیں کہ ہم نہیں جیتے ہارنے والے کہہ رہے ہیں کہ ہم ہار گئے ہیں وہ جیتے ہیں پھر نثار چیمہ لشکری رئیسانی محمود خان یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کہا گیا تھا جیت جائیں ہم نہیں جیتے تو یہ جو اور پھر حکومت آدھی مسلم لیگ نون کہہ رہی ہے کہ کمال ہے جی یہی ہم جیتے ہمارا آدھی کہہ رہی ہے دانیال چودھری یہ نہیں کہہ رہے ہیں وہ کچھ اور کہہ رہے ہیں وہ کہہ رہے ہیں ہم باقاعدہ جیتے ہیں عوام کی سپورٹ سے جیتے ہیں وہ یہ بھی فرما رہے ہیں کہ باقاعدہ انہوں نے پوری نون یہ کہہ رہی ہے کہ ہم جیتے پوری نون لیگ نہیں کہہ رہی ویسے بیرسٹ صاحب معذرت کے ساتھ اگر یہ آف ایئر بات ہوتی ہے نا کہ اگر آف ایئر کوئی یہ کہہ رہا ہوتا کہ نہیں جی یہ ہم انتخابات نہیں جیتے تو بات الگ ہے آن ایئر آ کے لوگ آپ کے کہہ رہے ہیں تو پھر اب آپ منع نہیں کر سکتے ان کے گجرات کے عابد رضا کہہ رہے ہیں کہ 7,000 سالک اور 23,000 شافع یا 7,000 شافع اور 23,000 سالک نے لی اور دوسری طرف 1.5 لاکھ اور 70,000 ووٹ تھے اور دانیال عزیز صاحب اپنے ہاتھ پہ رکھ دل پہ ہاتھ رکھ کے ویسے دل تو انہوں نے کسی کو دیا ہوا ہے لیکن دل پہ ہاتھ رکھ کے کہہ سکتے ہیں کہ موسیٰ الہی جیت سکتا ہے پرویز الہی سے آج جو سائنسدانی ہوئی ہے یہ 8 فروری سے بہت ڈیفرنٹ ہے ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ شاید فارم 47 کا الیکشن ہوگا اور شام کو ہم نے تمام لوگ ڈپیوٹ کر دیے تھے کہ آپ 5 بجے کے بعد RO آفیسز کے باہر ہو جائیں گے آج جو تماشا وہ تو ہمارے بھی دماغ جو ہے نا وہ 14 طبق روشن ہو گئے کہ آج تو 11:30 بجے فارم 45 پولیس کی بھاری نفری 200-300 افراد ایک DSP کے زیر اثر اینڈ آئی ایم ٹاکنگ بائی لارج ایوری ویئر یہ میں ایک جگہ پورے پاکستان کے اندر کیا ہوا کہ ایک DSP متعین کیا گیا DSP 200-300 پولیس والے لایا پریزائڈنگ آفیسر کے پاس گیا اس نے جا کے باہر سے بند کر دیا اور ہم نے ٹھپے لگانے شروع کر دیے ڈبوں میں سے پورے گچھے نکلے ایک وجہ سے بیلٹ ڈالا جاتا ہے نہیں آتا کٹھے ریپ ہو کے 100 کے گچھے نکلے انہیں کہا بس کاؤنٹ کرنا شروع کر دو ساتھ ہی جو ہمارے وہاں پہ پولنگ ایجنٹس تھے ان کو انہوں نے تھپڑ مار کے وہاں پہ فارم 45 سائن صبح 11 بجے کے اگر آپ دیکھیں ہو بلینک فارم 45 سائن کرا دیے تو اس دفعہ کی جو آج کی ایجاد ہے وہ ہمیں 8 فروری کے بعد مطلب جس طریقے کے الیکشن ریگنگ ہم اب سیکھ رہے ہیں آئی ایم شیور کہ یہ تو پاکستان کے پوری دنیا کے لیے میرے خیال ایک بہت بڑا تجربہ ہے اور ہم سے سیکھنا چاہیے کہ یہ کیسے کی جا سکتی ہے سو آج ایک بالکل ڈفرنٹ تھا میں آپ کو مزے کی بات بتاتا ہوں میں کل ایک شاپ سے بات کر رہا تھا انہوں نے کہا جی 8 فروری کو جو رپورٹ کیا گیا مختلف ایجنسیز کے ذریعے نواز شریف کو یا مسلم نون کو انہیں یہ بتایا گیا کہ اصل تمہاری اوقات یہ کہ تم لوگوں نے 17 سیٹیں جیتی تھی نیشنل اسمبلی کے دوسری رپورٹ میں 19 تھی اور تیسری رپورٹ میں 23 سیٹیں تھی اب جب 17 ہوں یا 19 ہو یا 23 سیٹ والی پارٹی کو جب آپ بٹھاتے ہیں نیشنل اسمبلی میں اس کو ایک میجورٹی دکھاتے ہیں پھر اس کو آپ پرائم منسٹر بناتے ہیں اس پولیٹیکل نیریٹو کو آپ نے سپورٹ جب کرنا ہو تو پھر جب اس طرح کا بائی الیکشن ہے تو پھر آپ کی مجبوری بن جاتی ہے حتیٰ کہ فرق کوئی نہیں پڑتا تھا آپ جانے دیتے پاکستان PTI اگر جیت بھی جاتی تو کیا فرق پڑتا لیکن کیونکہ آپ کا پولیٹیکل نیریٹو اتنا جھوٹا تھا کہ اگر آج یہ دھچکا لگ جاتا تو وہ جو رہی صحیح آپ کی عزت تھی وہ بھی خراب ہو جانی تو اس لیے اتنا بڑا ایک اور فراڈ کیا گیا میں ایک بات بتاؤں آپ یہ ڈھکوسلے بند ہی کر دیں الیکشن کیا کرانے پاکستان میں حکم صادر کر دیا کرے کہ جناب اس کو لگانا اور اس کو لگانا ناظرین آپ اندازہ کیجئے کہ 8